इता से बानी गोरी कटी पई सुराख दे पे डबल सुराख बड़ी तक कहीं पई ये ना हो निकती आवे इडो ये हल्लर बान सारा खा। अस्सलाम वालेकुम संगत, मैं तोरे दोस्त सैयद मंजर गिलानी तो सारे दे पे बात छोटी उम्मीद करना सारे खैर खैरियत ना आलो सो। वीडियो शुरू करने तो पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर गिनसो, नाली बेल आइकन को जरूर प्रेस करसो ते फेसबुक ते भी तो फेसबुक पेज ही लाजमी फॉलो कर गिनसो। ते वीडियो शुरू करने सारे तो अजा कमाल मोहब्बत ते और प्यार ते दुआवां नाल मैं ही टाइम गया वदा जरा ना सियालकोट वाली साइड ते और तो अजा सारे मोहब्बत हैं आज सियालकोट दा मैं एक चक्कर लूं सर्दियां बहु हैं टोपी शोपी दे दे पैसो ते पठान बने वदे हैं बिल्कुल। अच्छा तो को मैं सियालकोट दिखना बैकग्राउंड करके ये देखो ये सियालकोट नहीं ने अपना बेट है बेट अपना है पूरा इलाका है सियालकोट का जी अपना इलाका है कितना सोहना है। ते बिया यार मामू फौत थी गया 4-5 दिन थी गन बिल्कुल वीडियो कहीं यही भेजते ते माजरा तो मामू मेरा फौत थी गया है अल्लाह पाक उन्हें दर्जात बुलंद फरमावे ते तुम्हारे सारे दोस्तों को दुआ दे अपील है दुआ करे सो अल्लाह पाक में मामू को जन्नत विच आला मकाम अता फरमाए ते इंशाअल्लाह हुन जरा ना वीडियो आसन आइयां सारे ते तमाम दोस्तों को सपोर्ट दी अर्ज है कि मेरे यूट्यूब चैनल दो तो लिंक है पिया अपना मन के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करे सो ते नाल मैं को जल्दी जल्द मेरा चैनल मोनेटाइज थी वने ते मिलते रहसूं नवी नवी वीडियो डेली खूबसूरत तरीन। ते आज मैं कित्थां दा पिया आज तो गुजार दिखावा चा पहले एडे दे पैसो आज वे पाए काठियां ते स्याला महीना है ना स्याले बंदा औखा थी वेंदे काठियां दे वटू के लकड़ियां ये सब कुछ सादा उवें देहात दा इलाका है ते ई मौसम को काठियां दी बहुत ज्यादा शदीद लोड़ पौंदी है वरना पीछे काठियां वास्ते जलील होंदे ते मैं तो काठियां ते डेली वेंदा रहंदा ते मैं चलो आज वीडियो च आवाम को दिखेंदे असा केरे केरे काम करने तो साडे दे पैसो ते ई साइड को पहले ये होंदा बन जितना वदन के रास्ते ते बन इथा जरा ना हर साल पानी होंदा उनाले सावन वाले महीने आ वेंदा बहरल लइए दी पुल बनन दी वजह को ये सारा पानी थी गए हुन रुक गए ते और इंदा बिल्कुल परोकला बंद कर दसन से दी गो दिखावा तो को इता से बानी गोरी कटी पई सुराख दे पे डबल सुराख बड़ी तक कहीं पई ये ना हो निकती आवे इडो ये हल्लर बान सारा खा गई लिहाजा जरा ना से गिद्दड़ ई इलाके बहुत ज्यादा होंदन बहुत ज्यादा हुन 4 सरमी है सरमी दे विच मजीद लेकिन ज्यादातर जरा ना गन्ने ज्यादा पाते वेंदन गन्ने दे विच बहुत ज्यादा होंदन से थी गई अपना या यो थी गया क्या होंदे सिस्टम वो हराम जानवर थी गया गिद्दड़ थी गए ये बहुत ज्यादा होंदन साडे इलाके रात दा हुन बेट वाले पासे जरा ना दरिया है सिंध अपना उन साइड ते जरा ना रात दा कोई वज नहीं सकदा कि इतने हराम जानवर ते गिद्दड़ से थी ते बहरहाल इथों वड़ा कोई बिया जानवर काई हो ही ना डर लगदे डर तो को नहीं लगदा ऐसा लोग हैला कहीं इन चीज़ां दे साडे तो रोज रोज ये होइयां पियां रहियां आज वैसे आपा दी गल मेरे को सही टॉपिक ही लगदी दी ते या जितने भी मैं वीडियो को दे पाया सुन लो मैं को काफ़ी लइए दे हवाले नाल उठो दी काफ़ी ही आवाम मेरी वीडियो पसंद करेंदी है और दे दी दिल ला के
تو انہوں کا میں سب تو زیادہ شکریہ ادا کرنا کہ تھوڑیاں کمال محبتیں ہیں. تے بیا تھی گیا اپنا اوبی سائڈ تھی گئی دہرا اسماعیل خان والی سائڈ ایڈو میرے بہت زیادہ ویڈیو ڈینا دہرا اسماعیل خان والے زندگی رہے گی تو کو ضرور چکر لے سوں اور محبتاں تو نال ونڈے سوں دلی محبتیں. میرے کو پتہ ہے زیادہ تر جو ہے نا میری ویڈیو لیا پسند کریں دے بہت زیادہ. اچھا ایڈو کو کاٹھن ٹوک نہ گنو فائنلی کاٹھن تو ٹوکی دے میں ہوں بلا واپسی گھر دا ارادہ ہے. اور گھر وائن کے ہاتھ منہ دھونے کو تیاری شیاری کرنے. آج گرمی بہت زیادہ ہے سارے علاقے یہ پتہ نہیں کیوں کیا وجہ ہے. بہرحال انتے گرمی بہت زیادہ ہے. تو آدھے علاقے کی موسم ہے کمنٹ ضرور دسے سو. کاٹھن تیار ہیں بس میں نے واپسی اور وائن کے پانی پینے ہیں ترے بہت لگی ہے گرمی زیادہ ہے آج بہت زیادہ ہے. خیر و خیریت نہ میں اڈو تھی ہیں کاٹھیں شٹیں مارے ہیں تے ہوں ٹائم تھی دا پہ 1:30 دا میں کہ چلو زمین دا چکر لاؤں گا دا. خیر نال دھوپ تا نکتی کھڑی ہے فل سانوں ویسے بھی اج 2 دن تھی گن موسم بالکل کلیئرلی ہے دے پاسو سارا زبردست ہے تے موسم کلیئر ہون دی جک لو گرمی بھی ہے تھوڑی بہت بہرحال زیادہ تکانی تھوڑی بہت ہے پئی تے بن علاقے کو سارا علاقے چ موسم زبردست وی اے پی بنیا کھڑے. باقی جرا نا تساں میں فل سپورٹ کرے سو اپنا میرا چینل کو سبسکرائب کرے سو نالی کوئی ویڈیو واچ کر سکو وہی کرے سو تے انشاءاللہ تواڈے دعاواں دے نال اساں جلد چینل مونٹائز کروا گن سو تے تواڈے سپورٹ تے محبتاں دے نال بالکل محبتاں نال